नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी बहनों, आज मैं जिस मौजू पर गुफ्तगू करूँगी उसका उन्वान है तलब इल्म की फ़जीलत। हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स हसूल इल्म के लिए निकला वो इस वक्त तक अल्लाह की राह में है जब तक कि वापस नहीं लौट आता। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इल्म की तलाश में किसी राह का सफ़र अख्तियार करता है अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान फरमा देता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फरमाया, ए अबू ज़र, तुम्हारा इस हाल में सुबह करना कि तुमने अल्लाह ताला की किताब में से एक आयत सीखी हो तो ये तुम्हारे लिए 100 रकात नफल पढ़ने से बेहतर है, और तुम्हारा इस हाल में सुबह करना कि तुमने इल्म का एक बाब सीखा हो, चाहे इस पर अमल किया गया या ना किया गया, तो ये तुम्हारे लिए 1000 रकात नवाफिल अदा करने से बेहतर है। हज़रत अबू उमाला बयान करते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम पर ये दीन का इल्म हासिल करना लाजिम है इससे पहले कि ये कब्ज़ कर लिया जाए, और इसका कब्ज़ होना, इसका उठा लिया जाना। फिर आपने अपनी दरमियानी उंगली और अंगूठे के साथ वाली उंगली को मिलाकर फरमाया, आलिम और मुतअल्लिम अजर में बराबर के शरीक है और इनके अलावा बाकी लोगों में कोई भलाई नहीं है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बयान करते हैं कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अफजल इबादत फ़िका और दीन में समझ बूझ हासिल करना है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दीन में थोड़ी समझ बूझ बहुत सी इबादत से बेहतर है, और आदमी को इतनी फ़िका यानी कि इतना दीन हासिल करना चाहिए कि वो अल्लाह की इबादत करता हो, और आदमी के जाहिल होने के लिए सिर्फ़ ये बात काफ़ी है कि वो अपनी राय पर गरूर करे। आदमियों की दो किस्में हैं, मोमिन और जाहिल, बस मोमिन को तकलीफ़ न दो और जाहिल के पड़ोस में मत रहो। हज़रत सफ़वान बिन असाल से मरवी है, बयान करते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तकिए पर टेक लगाए तशरीफ़ फरमा थे। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इल्म हासिल करने हाज़िर हुआ हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तालब इल्म खुश आमदीद। तालब इल्म की ऐसी शान है कि बेशक फरिश्ते इसे घेर लेते हैं, इस पर अपने परों से साया फिक्र रहते हैं, फिर एक दूसरे के ऊपर सवार हो जाते हैं, हत्ता कि तलबे इल्म के साथ वो अपनी मोहब्बत में आसमानी दुनिया तक पहुंच जाते हैं। हज़रत वासिला बिन अशा से रवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने इल्म हासिल करना चाहा फिर इसे हासिल कर लिया तो अल्लाह ताला इसके लिए दुगना अजर लिख देता है, और जिसने इल्म हासिल करना चाहा मगर हासिल न कर सका तो अल्लाह ताला इसके लिए 1 गुना अजर लिखता है। सय्यदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा सिर्फ़ तलबे इल्म के लिए निकले की नीयत से जूते पहनता है, मोज़े पहनता है, लिबास पहनता है, तो घर की दहलीज पर कदम रखते ही अल्लाह ताला इसकी बख्शिश फरमा देता है। हज़रत मुआज़ बिन जबल बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म हासिल करो क्योंकि इसका सीखना अल्लाह का खौफ पैदा करता है, और इसका तलब करना इबादत है, इसका मज़ाकरा तस्बीह है, इसकी जुस्तजू में लगे रहना जहाद है, और बेइल्म को इल्म सिखाना सदका है, और जो इसका अहल हो इस पर सर्फ करना अल्लाह की कुर्बत का बाइस है, क्योंकि इल्म हलाल और हराम के दरमियान फ़र्क का पैमाना है। हज़रत अबू ज़र और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं
کسی آدمی کا علم کا ایک باب سیکھنا ہمارے نزدیک 1000 رکعت نوافل پڑھنے سے زیادہ محبوب ہے۔ اور بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب طالب علم کو موت آئے، وہ اسی طالب علمی کی حالت میں ہو تو وہ شہید کی موت مرتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے علم سیکھا اور اس پر عمل کیا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے حالت امن میں اٹھائے گا اور اسے حوض کوثر پر آنے کی توفیق عنایت فرمائے گا۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کو طلب علم میں موت آئی تو وہ اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملاقات کرے گا کہ اس کے اور نبیوں کے درمیان صرف درجہ نبوت کا فرق ہوگا۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص رضائے الہی کی خاطر علم حاصل کرتے ہوئے صبح کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کی طرف ایک دروازہ کھول دیتا ہے، فرشتے اس کے لیے اپنے پر بچھاتے ہیں، آسمانی فرشتے اور سمندر کی مچھلیاں اس کے لیے دعائے رحمت کرتی ہیں۔ عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسے 14ویں رات کی چاند کی آسمانوں کے سب سے چھوٹے ستارے پر ہوتی ہے۔ علماء انبیاء کرام کے وارث ہوتے ہیں، بے شک انبیاء نے دینار اور درہم کا کسی کو وارث نہیں بنایا بلکہ انہوں نے وراثت میں علم چھوڑا ہے، پس جس نے علم حاصل کیا اس نے اپنا حصہ پا لیا۔ عالم کی موت ایسی مصیبت ہے کہ جس کا ازالہ نہیں ہو سکتا اور ایسا خلا ہے جسے پر نہیں کیا جا سکتا، اور ایک ستارے کی مثل ہے اور وہ ایک ستارے کی مثل ہوتا ہے جو غروب ہو جاتا ہے۔ ایک قبیلے کی موت کا بوجھ اٹھانا کسی عالم کی موت سے زیادہ آسان ہوتا ہے۔ حضرت ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے حضرت انس بن مالک سے سنا، انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، علم حاصل کرنا ہر مسلمان پر فرض ہے، لیکن آج کل کون سا علم حاصل کرنا زیادہ ترجیح دیا گیا ہے؟ صرف دنیاوی علم کے لیے انسان لاکھوں روپے خرچ کر کے دنیا کا علم حاصل کرتا ہے، لیکن وہ علم کی ڈگریاں، وہ سارا کچھ ادھر دنیا میں رہ جانی ہے۔ لیکن دین کا علم، حدیث پاک میں ہے کہ دین کا علم قیامت کے نزدیک لوگ دین سے اس طرح بھاگیں گے جس طرح سانپ کو دیکھ کر اسے بگا کر اسے اس کی بل میں داخل کیا جاتا ہے، دین سمٹ جائے گا یہاں تک کہ وہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں چلا جائے گا۔ تو میری بہنوں، اللہ تعالیٰ نے دین کی اہمیت سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو دین سکھا کر بتا دیا کہ عالم کی فضیلت کتنی ہے، کہ فرشتوں پر جب فوقیت دی تو صرف ایک وجہ بنی، وہ یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو علم سکھایا تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، ایک طرف ذکر کی محفل ہو رہی تھی، دوسری طرف علم کی تھی۔ آپ علم کی محفل میں بیٹھ گئے یہ بتانے کے لیے کہ علم کی فضیلت دوسری سے برتر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے، اور میں تم سب سے بہتر ہوں کہ میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو میری بہنوں، علم دین حاصل کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ علم دین حاصل کرنے کے لیے بڑی بڑی مصیبتیں، بڑی بڑی مشکلات آتی ہیں۔ تو ایک طالب علم کا واقعہ عرض کرتی ہوں۔ جس طالب علم کا ذوق زیادہ ہو وہ اپنے مرشد سے، اپنے استاد سے فیض بھی زیادہ لیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ جتنا کاسہ کھلا ہوگا اتنا فیض ملے گا، جتنا کاسہ تنگ ہوگا اتنا فیض کم ملے گا، لیکن جس کا ذوق زیادہ ہوتا ہے اس کے سینے میں فیض بھی زیادہ ملتا ہے۔ تو جس طالب علم کا ذوق زیادہ ہو تو وہ سوال کرتا ہے، وہ بہت کچھ لے لیتا ہے، وہ حاصل کر لیتا ہے۔ کس وجہ سے؟ صرف اپنے ذوق کی وجہ سے۔
وہ ویسے ہی علماء کے پاس اٹھتے بیٹھتے کئی دفعہ خاص نکتہ دے جاتے ہیں۔ بہت سی طالب علم جب اپنے استاد سے سوال کرتے ہیں تو سوال کرنے میں ہی وہ بہت زیادہ سیکھ لیتے ہیں۔ حضرت بقی الدین ابن مخلق کہتے ہیں کہ میرے دل میں علم دین حاصل کرنے کا شوق پیدا ہوا۔ میں بغداد گیا امام احمد بن حنبل کے پاس، اور اتنا میں نے سفر کیا کہ مہینہ بار میں نے کھانا نہیں کھایا۔ کہتے ہیں جب میں گیا